बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अक्सर अपनी वीडियो में जो सियासी कारकुन हैं, ख़ासकर जो पीटीआई के सियासी वर्कर हैं, मैं उनको जहल या शख्सियत पसंद, यानी कि मैं कहता हूँ कि ये जहल लोग हैं या कहता हूँ कि ये शख्सियत के पुजारी हैं, इनका नज़रियात के साथ कोई भी तल्लक नहीं है। तो कई लोग मुझे कमेंट्स करके और कई वैसे लाइव जो मेरी वीडियो सुनते हैं यार दोस्त हैं, तो वो इस चीज़ के ऊपर एतराज़ करते हैं, कहते हैं यार आप उनको जहल कहते हैं। पहली तो बात यह है कि मैं कोई सहाफ़ी तो हूँ नहीं कि मैं किसी का थोड़ा लिहाज करूँ, न मेरे ऊपर पीछे कोई प्रेशर है, न कोई पाबंदी है, न मैं किसी को खुश करने के लिए बैठा हूँ कि आज सुबह इमरान खान की तारीफ़ शुरू कर दूँ, शाम को नवाज शरीफ की तारीफ़ शुरू कर दूँ, फिर पीपल पार्टी की तारीफ़ शुरू कर दूँ, मुनाफ़क़त से काम लूँ, झूठ से काम लूँ। ये काम तो मुझसे होता नहीं है, बात तो करता हूँ मैं सीधी। लेकिन आज मैं आप लोगों के सामने छोटे छोटे दो सबूत रखता हूं, फिर वो देख के आज आप लोगों ने सिर्फ कमेंट्स करके मुझे ये बताना है कि मैं उनको जहल या शख्सियत का पुजारी कहना छोड़ दूं या जो मैं कहता हूं तो बिल्कुल ठीक ही कहता हूं। आज की आप वीडियो देखोगे तो आपके सामने सब कुछ वाज़ेह हो जाएगा। कल इमरान खान ने एक इंटरव्यू दिया इमरान रियाज खान को, ज़ाहिर है उसका अपना सहाफ़ी था, जो मर्जी है वो सवाल करे, अपने मर्जी के सवाल करे, वो अपने मर्जी के जवाब दे। वो चुप करके जिंदा लाश की तरह बैठा हुआ था और इमरान खान झूठ बोलते जा रहा था और हमाकत से काम ले रहा था। तो यकीन कर मैं हैरान हो गया हूँ कि यार इतना आदमी झूठ बोलता है, सफ़ेद झूठ बोलता है। यार कोई मिलता जुलता झूठ बोल देता है तो काम चल जाता है, लेकिन इतना सफ़ेद झूठ बोलता है। तो नाज़रीन, वो झूठ बोलने के बावजूद उसने इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ उसने एहतजाज का ऐलान किया। तो पार्टी के जो वर्कर हैं, जो कारकुन हैं, उन्होंने कहा है कि खान साहब लब्बैक, हम हाजिर हैं, हमारी जान भी आप लोगों के लिए, आपके लिए हाजिर है, आप जो कुछ कहेंगे हम करने के लिए तैयार हैं। तो अभी एक ही दिन गुजरा है कि इमरान खान का इतना बड़ा झूठ, अगर वो झूठ समझते हुए भी इमरान खान की कॉल के ऊपर लब्बैक कर रहे हैं तो फिर वो शख्सियत के पुजारी हैं कि उनको मालूम है कि इमरान झूठ बोल रहा है, धोखा कर रहा है अवाम से, लेकिन फिर भी कहते हैं कि नहीं खान साहब हम आपके साथ हैं। तो फिर कौन है? ये शख्सियत के पुजारी हैं, इनका नजरियात के साथ कोई तल्लक नहीं है। लेकिन अगर मालूम नहीं है तो फिर जहल है। कल ही इमरान खान इतना बड़ा झूठ बोल रहा है, इमरान खान के बारे में उनको मालूम ही नहीं है कि वो कैसे झूठ बोलता है, कैसे झूठन लेता है, फिर भी उसको सपोर्ट करते हैं। तो इसका मकसद है जहल है, उनको किसी चीज का इल्म भी नहीं है। तो नाज़रीन, कल उसने इमरान रियाज को इंटरव्यू देते हुए एक झूठ बोला। सबसे पहले वो सुनो कौन सा झूठ बोला है, फिर मैं आप लोगों के सामने हकीकत खोल के जो उसकी हकीकत है वो आप लोगों के सामने रखूंगा। सबसे पहले वो वीडियो क्लिप देखो। इसका सिकंदर सुल्तान का नाम दिया, मैं तो इसको जानता ही नहीं था। जब इसका नाम आया और जब हमने कहा चलो ठीक है, अगर डेडलॉक हुआ है तो आप दे रहे कोई न्यूट्रल आदमी का नाम, मैंने कहा कि ठीक है। जैसे ही इसका नाम आया तो लोगों ने शोर मचा दिए। तो उन्होंने कहा ये तो नून लीग का घर का आदमी है। मैंने न्यूट्रल्स को बताया, मैंने कहा आपने कहा था ये न्यूट्रल है, ये तो घर का आदमी है। उन्होंने कहा हम गारंटी लेते हैं इसकी कि ये न्यूट्रल रहेगा। इतनी बड़ी हमने हिमाकत की कि हमने मान के इसका आदमी को रख लिया। सबसे पहले नाज़रीन, मेरी गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करना। नाज़रीन, ये जनवरी 2021 की बात है जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती हो रही थी। तो उस टाइम इमरान खान ने नाम दिया था सिकंदर सुल्तान का। तो उसी हवाले से जब इमरान रियाज के सामने इमरान खान क्या कह रहा है कि भाई डेडलॉक था, न्यूट्रल ने मुझे कहा है कि सिकंदर सुल्तान का नाम दे दो, हमने सिकंदर सुल्तान का नाम दे दिया। जो ही नाम सामने आया तो ये शोर मचना शुरू हो गया कि ये तो नून लीग के घर का आदमी है। तो फिर मैं न्यूट्रल के पास गया और न्यूट्रल को मैंने कहा है कि भाई ये तो नून लीग का आदमी है। तो वो कहते हैं कि हम आपको गारंटी देते हैं। तो एक तो इमरान खान ने जहां ये बात तस्लीम किया है कि मैंने बहुत बड़ी हमाकत की है, मैंने बहुत बड़ी गलती की है। काश पाकिस्तानी कौम को भी ये समझ आ जाए कि वो भी एक दिन कहें कि हमने बहुत बड़ी हमाकत की है, हमने बहुत बड़ी गलती की है इमरान खान को सपोर्ट करके, जो बार बार यू टर्न ले रहा है, बार बार झूठ बोल रहा है, बार बार अवाम से धोखा कर रहा है, लेकिन फिर भी अवाम
ابھی یہ نہیں کہہ رہی کہ کاش ہم سے بہت بڑی حماقت ہو گئی، ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی کہ ہم نے عمران خان کو سپورٹ کیا۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عمران خان حماقت تو آپ سے ہوئی ہے، عوام کی غلطی کیا ہے؟ نواز شریف کے دور میں، نواز شریف کو جب آپ بیرون ملک بھیج رہے تھے تو ارشد شریف کے پروگرام میں آپ نے کہا تھا کہ ارشد ہم سے بہت بڑی غلطی کیا ہے، ہم کو شرمندگی محسوس ہو رہی ہے۔ تو اس ٹائم بھی آپ نے غلطی کی تھی، اور پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکو کو، جس کے ارد گرد آپ کی پوری سیاست گھوم رہی ہے، آپ نے اس کو باہر بھیج دیا اور ٹی وی ٹاک شو میں آ کے، ٹی وی انٹرویو میں صرف اتنا کہہ دیا کہ ابھی ہم سے غلطی ہو گئی ہے، ہم کو شرمندگی محسوس کر رہے ہیں۔ ابھی آپ پھر یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم سے حماقت ہوئی ہے، لیکن یہ حماقت ہوئی ہے یا یہ جھوٹ بول رہا ہے؟ اگر حماقت بھی ہوئی ہے تو بھی آپ غلط ہیں، لیکن آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ جھوٹ کیسے بول رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، ایک سال بعد تقریباً 20 جنوری 2021 کو 2021 کو، یعنی کہ 2020 کے لگ بھگ جنوری 2020 میں یہ الیکشن کمیشنر کا نام سامنے آیا تھا۔ پھر ایک سال بعد جب عمران خان کے اوپر سوال کیا گیا کہ یہ جو موجودہ چیف الیکشن کمیشنر ہے یعنی کہ سکندر سلطان، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، تو عمران خان نے کیا جواب دیا؟ وہ ان کا اپنا الیکشن کمشنر تھا، پچھلا والا ہینڈ پکڈ، اور ایک جو پروز کر رہا تھا کہ تحریک انصاف کا اصل میں اس پارٹی کا سب سے بڑا دشمن تھا، وہ جا کے گیم کھیل رہے تھے ہمارے ساتھ، اس لیے ڈیلے ہو رہا تھا، وہ بدنیتی کے اوپر تھا۔ آج الیکشن کمیشن پہ ہمیں اعتماد ہے، کیونکہ یہ جو الیکشن کمیشن ہے ہم نے چوائس سے، یعنی ہمارا بھی انپوٹ ہے، اپوزیشن اور گورنمنٹ کے مل کے کیا۔ پہلے تو ان کے اپنے تھے نا، اب ان کے سامنے سب رکھیں، اور میں اس لیے کہتا ہوں کہ یہ پبلک کے سامنے جانا چاہیے۔ تو ناظرین، عمران خان صاحب کہہ رہے تھے کہ بھائی یہ جو موجودہ چیف الیکشن کمیشنر ہے سکندر سلطان، یہ بہت اچھا آدمی ہے، یہ اپوزیشن اور ہماری مرضی سے لگایا گیا ہے، اس میں ہمارا بھی یعنی کہ رائے تھی، لیکن یہ بہت اچھا ہے۔ اس سے جو پہلے والا تھا وہ خاص نون لیگ کا آدمی تھا، وہ انہی کی مرضی کے فیصلے دیتا تھا، لیکن یہ جو موجودہ چیف الیکشن کمیشنر ہے سکندر سلطان، یہ بہت اچھا آدمی ہے، اور میں چاہتا ہوں، ہمارا اس کے اوپر بھروسہ ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ سریعام ہیرنگ ہونی چاہیے، سب لوگوں کو سامنے آنا چاہیے، یعنی کہ اس کو 1 سال پہلے چیف الیکشن کمیشن کے اوپر اندھا اعتبار تھا، بھروسہ تھا، لیکن 1.5 سال پہلے یہ کہتا ہے کہ یہ نون لیگ کا آدمی تھا۔ جب ہم کو معلوم پڑا، ہم نے حماقت کی، تو یہ جھوٹ بول رہا تھا، اب یہ چھپا رہا ہے۔ اپنی جو بیچ کی ویڈیو ہے اس کا تو ذکر اس نے نہیں کیا ہے، لیکن شروع سے جب اس کو کہا کہ بھئی یہ تو اپنی مرضی کے لگایا گیا ہے، آپ کی رائے تھی، آپ نے لگایا، بچے کو معلوم ہے، تو یہ کہتا ہے کہ نہیں جی وہ ہماری حماقت تھی تو بھی آپ کی تھی۔ لیکن اگر آپ جھوٹ بول رہے ہیں، اور یقیناً آپ جھوٹ بول رہے ہیں، تو پھر بھی آپ کی جو کارکن ہے وہ آپ کے پیچھے کھڑے ہیں۔ جب آپ کے خلاف فیصلہ آ گیا تو آپ کہتے ہیں کہ ہم دھرنا دیں گے، احتجاج کریں گے، اور جو آپ کے کارکن ہیں وہ کہتے ہیں کپتان کا حکم سر آنکھوں پہ، ہم جائیں گے۔ تو بھائی یا تو یہ بتاؤ کہ آپ کا کپتان جھوٹ بول رہا ہے، پھر بھی آپ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ یعنی کہ آپ کا نظریات کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، آپ کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، آپ کا پاکستان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، آپ کا تعلق ہے تو صرف عمران خان سے ہے۔ وہ جھوٹ بولے، یو ٹرن لے، جو بھی کچھ بھی کرے، آپ نے اس کو سپورٹ کرنا ہے۔ تو پھر یہ آپ یہ کہنا مت چھوڑ دو کہ عمران خان کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ پڑھے لکھے ہیں، سمجھدار ہیں، باشعور ہے۔ بھائی باشعور ہے تو وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ جب تک اس کے حق میں فیصلہ نہیں آیا تھا تو وہ ایماندار تھا، اچھا تھا، بھروسے والا تھا، لیکن جو ہی خلاف آ گیا تو وہ نون لیگ کا آدمی ہو گیا۔ یار یہ کیا ڈرامہ ہو رہا ہے؟ اس لیے تو ہم کہتے ہیں نا کہ بھائی اگر آپ کو اس چیز کا علم نہیں ہے تو پھر آپ جاہل ہیں۔ آپ کو معلوم کرنا چاہیے کہ آپ کا عمران خان کل کیا کہہ رہا تھا اور آج کیا کہہ رہا ہے۔ اگر اس چیز کا علم نہیں ہے تو پھر آپ جاہل ہیں، اگر علم ہے تو پھر بھی سپورٹ کر رہے ہیں، جھوٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو پھر آپ شخصیت کے پجاری ہیں۔ تو ناظرین، آپ کمنٹس کر کے مجھے بتانا کہ کیا ان کو کہنا چاہیے کہ نہیں کہنا چاہیے۔ میں تو جو بھی بات کرتا ہوں ثبوت کے علاوہ نہیں کرتا ہوں، جو بھی ہوتا ہے سب لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں، ثبوت کے طور پہ رکھتا ہوں۔ تو یہ ثبوت میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیا۔ آپ اپنی قیمتی رائے کا کمنٹ سیکشن میں جا کے آپ اظہار کر سکتے ہیں۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔